ସୁନା ଦୋକାନରୁ ଚୋରି କରି ଚମ୍ପଟ ମାରିଲେ ଚୋର ସିସିଟିଭିରେ ଚୋରି ବଳର ଦୃଶ୍ୟ କଏଦେଉଛି କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲା ଆଳିଥାନା ନିକଟ ଆଳି ବଜାରରୁ ଏହି ଲୁଟ୍ ହୋଇଛି ଗତକାଲି ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ ସୁନା ଦୋକାନର ଆଜବେଷ୍ଟ ତାଡ଼ି ଦୁର୍ବୃତ୍ତମାନେ ଲକ୍ଷାଧିକ ଟଙ୍କାର ସୁନାଗଣା ଚୋରି କରି ନେଇଯାଇଥିବା ଆଳି ଥାନାରେ ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ସୁନା ଦୋକାନୀ ଅନ୍ତର୍ଜାମୀ ପାତ୍ର ଅଭିଯୋଗ ପାଇବା ପରେ ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ପହଞ୍ଚି ତଦନ୍ତ ଜାରି ରଖିଛି ପୋଲିସ ରାତି ଆଠଟା ବେଳେ ଦୋକାନ राती, खोली बोलुक। बोलुक। खोली आज सकाल आसी राति सकाल आसि दोकान खोल आठटा बेला भित्र खोलि देखला मोर म आज बेस्ट स्थि भित चोर बसिक सबै ड्रप ताढी पके सुनारूपा चारि पाँच लक्ष टा जिस मैले आउ एउ पाँच सिटर दूर हौ चाहिँ पोलिस स्टेसन कि पलिस स्टेसन पाखेरि थाइक मध्य मर्ष भित्र एम दुई तिन थर है सि किन म सिसिटी थाहाकि फुटेज पुलिस प्रशासन एपर्न्त चोरको कि धरिपरि आउर मध्य फुटेज करथिले पोलिस इनक्वारि दिया दि आ किंतु कोनोसी सफल है पारु